अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास खबरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त कई सारे अहम खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है, खासकर इन पाक सरहदी कशीदगी को लेकर काफ़ी सारे अपडेट जो है वो सामने आ रहे हैं, वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ और भी मज़ीद अहम खबरें हैं, खासकर गज़ा के ताल्लुक़ से वहाँ क्या हो रहा है वो भी आपके सामने रखेंगे। तो नाज़रीन, देखते रहिए खबरनामा। पाकिस्तान की जानिब से जुमे की शब जम्मू कश्मीर, पंजाब, राजस्थान और गुजरात के 26 मकामात पर ड्रोन हमलों के बाद हिंदुस्तान ने उसका सख्त जवाब दिया है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के कई फजाई और अस्करी तंसीबात को निशाना बनाया है, जिसके बाद पाकिस्तान ने अपनी फजाई हुदूद बंद कर दी है। आज एक और मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कर्नल सोफिया कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान ने श्रीनगर से छलिया तक 26 मकामात को निशाना बनाया है और आर्मी अस्पतालों, सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर और मिलिट्री साइट्स को निशाना बनाकर अपनी बुज़दिली का मुजाहरा किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ड्रोन्स, तवील फासले तक मार करने वाले हथियारों, जंगी साजो सामान और लड़ाका तैयारों का इस्तेमाल करते हुए हिंदुस्तान की मगरबी सरहदों को मुसलसल निशाना बना रहा है। जबकि विंग कमांडर वेमिका सिंह ने कहा कि पाकिस्तान जारिहाना इरादे की निशानदही करते हुए अपनी फौज को आगे वाले इलाकों की तरफ ले जा रहा है। उन्होंने ये भी वाज़ेह किया कि हिंदुस्तानी अफवाज तैयार हैं और किसी भी जारहियत का जवाब दिया जाएगा। उन्होंने साफ किया कि हिंदुस्तानी अफवाज सिर्फ जवाबी कार्रवाई के तौर पर मुअस्सिर तरीके से टारगेटेड इलाकों को ही निशाना बना रही है। वहीं हुक्काम ने तस्दीक की है कि पंजाब के फिरोजपुर में एक मुसल्लह ड्रोन हमले में 3 शहरी जख्मी हुए हैं, जबकि हफ्ते की सुबह जम्मू कश्मीर के कई शहरों बशमूल श्रीनगर, जम्मू, राजौरी, उधमपुर में जोरदार धमाकों की आवाज़ें सुनी गई है। वहीं जुमे की रात जम्मू कश्मीर, पंजाब और राजस्थान के कई शहरों में ब्लैकआउट भी नाफिज कर दिया गया था। वहीं बढ़ती कशीदगी के दरमियान पाकिस्तान की जानिब से प्रोपेगेंडा मिशनरी भी सरगर्म हो चुकी है और उनकी तरफ से हर घंटे कोई न कोई एक झूठा दावा किया जा रहा है। अब पाकिस्तान ने दावा कर दिया है कि उन्होंने हिंदुस्तान के S-400 दिफाई निजाम को तबाह कर दिया है, ताहम भारतीय फौज ने इस दावे को गलत करार दिया। एक और दावा पाकिस्तान की तरफ से किया जा रहा है कि उन्होंने एक हिंदुस्तानी खातून पायलट को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के फैक्ट चेक यूनिट ने इन दावों को झूठा करार दिया है। वहीं झूठे दावों की बात करें तो पाकिस्तान की तरफ से हिंदुस्तान के कई एयरबेस को निशाना बनाने का भी दावा किया गया है, जिसके बाद फौज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन तमाम मकामात की तस्वीर शाया की और बताया कि ये एयरबेस सलामत हैं और जिन इलाकों के ताल्लुक से पाकिस्तान दावे कर रहा है कि वहां तबाही मचाई गई है और उसे नुकसान पहुंचाया गया है, वो तमाम की तमाम खबरें झूठी हैं। This is Sirsa, Suratgarh. The runways are intact. There are also time pads. Just notice there are also time stamped. This is today. Yes. Thank you very much. Thank you. ऐसे वक्त में जब हिंद पाक कशीदगी उरूज पर है, हुकूमत हिंद ने कई सोशल मीडिया अकाउंट और यूट्यूब चैनल बंद कर दिए। इसी दरमियान हिंदुस्तान का एक मोतबर और मशहूर वेब पोर्टल दी वायर को भी हुकूमत हिंद ने ब्लॉक कर दिया है, जिसके बाद दी वायर ने इस पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए उसकी शदीद मजम्मत की है। दी वायर ने एक बयान जारी करते हुए लिखा कि ऐसे वक्त में जब सच्ची, मुनसिफाना और ताक़ुल पसंद आवाज़ें, खबरें और मालूमात के ज़राए मुल्क का सबसे बड़ा असासा हैं, हम इस तरह की सेंसरशिप की मुखालफत करते हैं। हम इस मनमानी कार्रवाई से निपटने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात कर रहे हैं। वहीं कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के जनरल सेक्रेटरी डी राजा ने वजीर इत्तलात और नशरियात को खत लिखा है और साथ ही डिजिटल न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन की तंजीम डीजी पब ने भी दी वायर को ब्लॉक करने की शदीद मजम्मत की है। वहीं डी राजा ने अश्विनी वैष्णव को लिखे अपने खत में मीडिया में गुमराहकुन और इश्तिआल अंगेज मवाद पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए लिखा कि फिरकावाराना नफरत और झूठी मालूमात फैलाने वाले प्लेटफॉर्म के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। कई मीडिया इदारे ऐसे हैं जो कि लगातार प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं और फिर क़वाराना कशीदगी को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं और उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं देखी जा रही, जबकि जिम्मेदार और इत्तेहाद को फरोग देने वाले प्लेटफॉर्म को बंद कर दिया जा रहा है
انہوں نے مطالبہ کیا کہ ایسے اتحاد کو فروغ دینے والے پلیٹ فارمز کی رسائی بحال کی جائے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان بڑھتی کشیدگی نے شیئر بازار پر بھی گہرا اثر ڈالا ہے۔ پچھلے 2 کاروباری دنوں میں بازار میں زبردست گراوٹ دیکھنے کو ملی ہے، جس کی وجہ سے سرمایہ کاروں کو مجموعی طور پر تقریباً 7 لاکھ کروڑ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ یہ گراوٹ خاص طور پر جمعرات کی رات اس وقت ہوئی جب پاکستان نے جموں، پٹھان کوٹ اور دیگر علاقوں میں ڈرون اور میزائل حملے کیے، جس کے جواب میں ہندوستانی فوج نے بھی جوابی کارروائی کی۔ ان حملوں کے بعد سے بازار میں زبردست بے چینی دیکھنے کو مل رہی ہے اور سرمایہ کاروں نے بڑے پیمانے پر حصص بیچنے شروع کر دیے ہیں۔ وہیں ہند پاک کے درمیان بڑھتی ہوئی فوجی کشیدگی کے تناظر میں وزیر خزانہ نرملا سیتارمن نے جمعے کو بینکوں اور انشورنس کمپنیوں کے سربراہوں کے ساتھ ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ بھی کی ہے اور ان سے کہا ہے کہ وہ ہر طرح کے حالات میں صارفین کو بلا تعطل خدمات کو یقینی بنانے کے لیے تیار رہیں۔ اور جس طریقے سے حالات بنے ہوئے ہیں تو امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بھارت اور پاکستان پر زور دیا ہے کہ وہ پڑوسی جوہری طاقت رکھنے والے ممالک کے درمیان بڑھتے ہوئے فوجی تنازع کو کم کرنے کے طریقے تلاش کریں۔ ہندوستان کے وزیر خارجہ ایس جے شنکر اور ان کے پاکستانی ہم منصب اسحاق ڈار کو الگ الگ فون کالز کرتے ہوئے روبیو نے بات چیت کی اور امریکہ کی طرف سے مدد کی پیشکش کرتے ہوئے دونوں ممالک پر براہ راست بات چیت کرنے پر زور دیا، جبکہ چین نے بھی تنازع کو حل کرنے کے لیے مدد کی پیشکش کی ہے۔ اورنگزیب کی مزار کے نام پر ناگپور میں ہوئے فساد کے کلیدی ملزم فہیم خان سمیت تمام افراد کو عدالت نے بڑی راحت دی ہے۔ ناگپور میونسپل کارپوریشن نے فہیم خان کے علاوہ یوسف شیخ کو ان کا مکان منہدم کرنے کا نوٹس دیا تھا۔ کارپوریشن نے گاندھی گیٹ محل کے قریب ان کے والد کی جائیداد میں غیر قانونی تعمیرات کا حوالہ دیا تھا۔ اس کارروائی کو یوسف کے والد عبدالحفیظ نے ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ اس کے علاوہ متعدد دیگر متعلقہ درخواستیں بھی دائر کی گئی تھی، جن کی عدالت میں ایک ساتھ سماعت کی گئی۔ عدالت میں سماعت کے بعد ہائی کورٹ نے مزید کارروائی پر روک لگاتے ہوئے حکم دیا ہے کہ پہلے دی گئی عبوری ریلیف برقرار رہے گی، یعنی کہ ابھی کسی بھی تعمیراتی کام کا انہدام نہیں کیا جا سکتا۔ یاد رہے کہ 17 مارچ کو اورنگزیب کے مقبرے کو ہٹانے کے نام پر ناگپور کے کئی علاقوں میں بجرنگ دل کے کارکنان نے قرآن پاک کی آیات کو نذر آتش کر دیا تھا۔ اس کے بعد وہاں تشدد پھوٹ پڑا تھا۔ تشدد کے بعد گرفتار کیے گئے ملزمین سے سرکاری اور نجی املاک کو نقصان پہنچانے کے جرمانے کے طور پر ان کے گھروں پر بلڈوزر چلانے کی کھلی دھمکی وزیر اعلیٰ کی طرف سے دی گئی تھی، جس کے بعد فوری طور پر ایک ملزم فہیم کے گھر کو بلڈوز کر دیا گیا تھا، جس کے بعد دوسرے گھروں پر بھی بلڈوزر چلانے کی باتیں کہی جا رہی تھی، جس کے بعد متاثرین نے کورٹ کا رخ کیا، جہاں سے کارروائی پر روک لگائی گئی تھی۔ اگر غزہ کی بات کریں تو غزہ میں تباہی کی جنگ کے دوبارہ شروع ہونے کے 54ویں روز قابض اسرائیلی افواج نے ناکہ بندی اب تک جاری رکھی ہوئی ہے اور امداد اور ضروری سامان کے داخلے کو روک دیا ہے۔ اقوام متحدہ کی مختلف ایجنسیوں نے شدید خبردار کیا ہے کہ غزہ میں انسانی امداد کو زبردستی کی نقل مکانی کا ذریعہ نہ بنایا جائے۔ ان اداروں کا کہنا تھا کہ قابض اسرائیل کی جانب سے جاری محاصرہ، اجتماعی نسل کشی اور بگڑتی انسانی صورتحال کے دوران امداد کو ایک چال کے طور پر استعمال کرنا انسانی اصولوں کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ غزہ میں ایندھن کی قلت کی وجہ سے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ کئی ایمبولینسوں نے کام کرنا بند کر دیا ہے، جبکہ غذائی قلت کی وجہ سے کئی بچے موت کے دہانے پر ہیں۔ جبکہ غزہ کی اگر بات کریں تو وہاں حملوں کا سلسلہ بھی لگاتار جاری ہے اور بے گناہوں کا قتل عام بے دردی سے ہو رہا ہے اور دنیا خاموش تماشائی بنے دیکھ رہی ہے۔ حالانکہ اس کے جواب میں حماس کا القسام بریگیڈ اسرائیلی فوجیوں کو گھات لگا کر حملہ کر کے ان کو زخمی اور ہلاک کر رہا ہے۔ القسام کی جانب سے اسرائیلی فوجی گاڑی کو ٹینک شکن میزائل سے براہ راست نشانہ بنایا گیا ہے، جس کے نتیجے میں بڑی تعداد میں ہلاکتیں ہوئی ہے، جبکہ کئی اسرائیلی فوجیوں کو انہوں نے گھات لگا کر ایک عمارت میں انہیں پھانس کر ان پر حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں وہاں بھی کئی ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ یہ تھی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔